शहाबुद्दीन मोहम्मद शाहजहां अव्वल सल्तनत मुगलिया का 5वां शहंशाह था, जिसने 1628 ईस्वी से लेकर 1658 ईस्वी तक हुकूमत की। शाहजहां का अहद मुगलिया सल्तनत के अरूज का दौर था और इस दौर को अहद ज़री भी कहा जाता है। शाहजहां को तामीरात में बेहद दिलचस्पी थी। उनके दौर में तामीर होने वाले अजीम शहकार आज भी मौजूद हैं। शाहजहां की वजह शोहरत ताजमहल और मुमताज महल से उनकी मोहब्बत की दास्तानें हैं। जहांगीर के मरते ही जहांगीर की बीवी नूरजहां और उसके भाई आसफ खां में तख्तो ताज के लिए झगड़ा शुरू हो गया था। नूरजहां ये चाहती थी कि उसका दामाद शहरयार तख्त नशीन हो और आसफ खान ये चाहता था कि उसका दामाद शाहजहां तख्त नशीन हो। चनाचे उन दोनों ने अपने अपने दामादों के लिए तख्त हासिल करने की जद्दोजहद शुरू कर दी। तख्तो ताज की इस लड़ाई में शहजादे शहरयार को शिकस्त हुई और आसफ खान ने शहजादे शहरयार और नूरजहां को कैद कर दिया और शहजादे खुसरू के बेटे दावर बख्श को कैद खाने से निकालकर आर्जी तौर पर बादशाह बना दिया गया। जहांगीर की वफात के वक़्त शाहजहां दक्कन में था। उसे फौरन एक तेज रफ्तार कासिद के जरिए इत्तला दी गई, लेकिन दक्कन से आगरा आते आते शाहजहां को तकरीबन 3 महीने लग गए। 6 फरवरी 1627 ईस्वी को वो शाही किले में आया और तख्त नशीनी की रस्म अदा की। शाहजहां को तख्त नशीनी के झगड़ों और मुल्क के अंदरूनी इंतजामात से जूं ही फुर्सत मिली, उसने इन बगावतों की जानब तवज्जो दी जो कहीं कहीं रोनुमा हो रही थी। इसके अलावा शाहजहां ने हुकूमत मुगलिया के इन इलाकों की वापसी के लिए भी जद्दोजहद शुरू कर दी जो गैरों के कब्जे में चली गई थी। दक्कन में निज़ामुल मुल्क वाली अहमद नगर ने मुगलों के इलाकों पर कब्जा करना शुरू कर दिया और उसने मरहटों को भी मुगलों के खिलाफ खूब उबारा। शाहजहां को निज़ामुल मुल्क वाली अहमद नगर की इन शातराना चालों का पता चला तो उसने समझ लिया कि दक्कन का मोर्चा खुद उसके जाए बगैर नहीं सर होगा। चनाचे उसने दक्कन जाने के लिए तैयारियां शुरू कर दी। शाहजहां ने निज़ामुल मुल्क और दक्कन के दूसरे बागियों की सरकोबी के लिए एक फौज तवारादत खान नाज़िम दक्कन की सरकर्दगी में रवाना की और दूसरी फौज राजा गुज सिंह की क़यादत में रवाना की और तीसरी फौज शाइस्ता खान की सरकर्दगी में रवाना करने के बाद 1629 ईस्वी को खुद भी दक्कन पहुंच गया। बादशाह के दक्कन पहुंचने के बाद हिंदुस्तान के दूसरे सूबों से भी उमराए सल्तनत इस मुहिम में हिस्सा लेने के लिए दक्कन में आना शुरू हो गए। मुगल फौज के निज़ामुल मुल्क की फौज से कई मार्के हुए, लेकिन शाही फौज को इसलिए कोई खास कामयाबी ना हो सकी क्योंकि उमराए सल्तनत में इत्तेहादो इत्तफाक नहीं था। जब शाहजहां ने यह हालत देखी तो उसने आसफ खान को बुलाकर सब फौजों का सिपा सालार बना दिया ताकि तमाम फौजें एक बाअसर सरदार के मातहत मुत्तहिद होकर कार्रवाई कर सकें। इस जदीद इंतजामात के बाद शाही फौजों ने दक्कन के मुख्तलिफ इलाकों पर हमले करना शुरू कर दिए। जब दक्कनियों ने देखा कि शाही लश्कर का दबाव बढ़ता जा रहा है तो आदल खान वाली बीजापुर ने हस्बे आदत फिर सुलह की बातचीत शुरू कर दी ताकि इस बातचीत के दौरान में शाही लश्कर की कुव्वत अमल सुस्त पड़ जाए और दक्कनी पूरी तरह मुकाबले के लिए तैयार हो जाए। आदल खान की ये चाल कारगर साबित हुई। चनाचे सुलह की बातचीत टूट जाने के बाद जब दक्कनियों और शाही लश्कर में मुकाबला हुआ तो मुगलों को शिकस्त का मुंह देखना पड़ा और बहुत सारे मफतूहा इलाके मुगलों के हाथ से निकल गए। बुरहान निज़ामुल मुल्क वाली अहमद नगर जिसके बाप ने मुगलों को बेहद परेशान किया था और अब वो खुद मुगलों के लिए एक मुस्तकिल खतरा बना हुआ था, इसे मलक अंबर के बेटे फतेह खान ने शाहजहां के कहने पर कत्ल कर दिया और अहमद नगर के तख्त पर बुरहान के बेटे हुसैन निज़ामुल मुल्क को तख्त पर बिठाने के बाद नए निज़ामुल मुल्क की जानब से इजहार अतात भी कर दिया। निज़ामुल मुल्क का किस्सा पाक करने के बाद शाहजहां ने आदल खान के मुकाबले के लिए आसफ खान को एक बहुत बड़ा लश्कर देकर रवाना किया। आसफ खान ने बीजापुर का बहुत सारा इलाका तख्तो ताराज कर दिया।
शाहजहां ने जब देखा कि अहमदनगर मुती हो चुका है और बीजापुर को भी तबाह बर्बाद कर दिया गया है, तो वो दक्कन का इंतजाम महाबत खान के सुपुर्द करने के बाद 1631 ईस्वी में आगरा लौट गया। आगरा पहुंचने के बाद शाहजहां ने एक मुहिम पुर्तगालियों के खिलाफ बंगाल में कासम खान की क़यादत में भेजी। कासम खान की इस मुहिम पर पुर्तगाली जंग पर आमादा हो गए और मैदान कारजार में 10,000 पुर्तगाली मारे गए। 25 दिसंबर 1632 ईस्वी को हगली पर मुगलिया सल्तनत का दोबारा तसल्लुत कायम हो गया। शाहजहां ने मुल्की इंतजाम के लिए ये जरूरी समझा कि हिंदुस्तान के बड़े बड़े और अहम सूबों का इंतजाम अपने बेटों के सुपुर्द कर दे। बड़ा बेटा दारा शिको, जो शाहजहां को तमाम बेटों से ज्यादा अजीज था, उसे शाहजहां ने मरकजी हुकूमत में हाथ बटाने के लिए अपने पास रखा। दूसरे बेटे शाह शुजा को बंगाल का सूबेदार मुकर्रर कर दिया। तीसरे बेटे औरंगजेब को, जिसके कब्जे में पहले ही दक्कन का इलाका था, इसे दक्कन का गवर्नर मुकर्रर कर दिया और सबसे छोटे बेटे मुराद को गुजरात और मुल्तान का, जिसमें गालिबन पंजाब भी शामिल था, गवर्नर बना दिया। शाहजहां ने इस तरह वो तीनों अहम इलाके अपने बेटों के हवाले कर दिए जिस पर कि हिंदुस्तान और मरकजी हुकूमत के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती का दारो मदार था। ये तीनों बेटे अपने अपने इलाकों में जाकर इंतजामात में मसरूफ़ हो गए। शाहजहां पहला मुगल बादशाह है जिसने 1648 ईस्वी में आगरा के बजाय दिल्ली को दारुल सल्तनत करार दिया और 8 साल की मुसलसल जद्दोजहद के बाद दिल्ली के करीब एक किला और चंद दूसरी अहम इमारतें तैयार करवाईं। 1657 ईस्वी को जब शाहजहां सख्त बीमार हुआ तो वली अहद दारा शिको, जो बादशाह का सबसे प्यारा बेटा था और हर वक्त बादशाह के पास रहता था, उसने तमाम शाही इख्तियारात खुद संभाल लिए और शाही महल की नाकाबंदी कर दी। किसी को बादशाह की मिजाज पुरसी की इजाजत न दी। बंगाल, दक्कन और गुजरात जाने वाले तमाम रास्ते बंद करवा दिए ताकि शाह शुजा, औरंगजेब और मुराद को बाप की खतरनाक बीमारी की इत्तला मुसाफिरों के जरिए भी ना मिल सके। इस गैर दानशमंदाना कोशिश का नतीजा ये निकला कि दिल्ली में ये अफवाहें फैलने लगीं कि बादशाह मर चुका है। बादशाह की मौत की अफवाह जब बंगाल में पहुंची तो शाह शुजा ने अपनी बादशाही का ऐलान कर दिया। इसी तरह गुजरात में शहजादे मुराद ने ताजे शाही अपने सर पर रख लिया, लेकिन औरंगजेब, जो सब भाइयों में सबसे ज्यादा होशियार था, उसने बज़ाहिर तो खुद मुख्तारी का ऐलान नहीं किया, लेकिन दर पर्दा जबरदस्त फौजी तैयारी शुरू कर दी ताकि वक्त आने पर वो दारा शिको का मजबूती से मुकाबला कर सके। एक तरफ तो शाहजहां के बेटे बादशाह को मुर्दा तस्वर करके अपनी फरमारवाई के इंतजामात में मसरूफ थे, दूसरी जानब शाहजहां भी रफ्ता रफ्ता तंदुरुस्त हो रहा था। जब शाहजहां को यह मालूम हुआ कि इसकी मौत की खबर सारे मुल्क में फैल चुकी है, तो सबसे पहले उसने झरोके में बैठकर अपने जिंदा होने का रियाया को यकीन दिलाया। इसके बाद तीनों बेटों को खतूत लिखकर हदायत की कि वो जहां पर हैं वहीं पर रहें और ऐसी कोई हरकत ना करें जिससे मुल्क में खून रेजी और खाना जंगी बरपा हो। बादशाह के इन खतूत का मुमकिन था कि कोई अच्छा नतीजा निकल आता, लेकिन दारा शिको, जो हुकूमत और ताकत के ज़म में आपे से बाहर हो गया था, उसने जब सुना कि शाह शुजा की फौज दिल्ली की तरफ आ रही है तो उसने बादशाह की मर्जी के बगैर अपने बेटे सुलेमान शिको को एक बड़ी फौज देकर रवाना कर दिया और बेटे के साथ राजा जसवंत सिंह और कासम खान को भेज दिया और हुक्म दिया कि शाह शुजा, औरंगजेब या मुराद जो भी मुकाबले पर आए इसका सफाया कर दिया जाए। गोया शाहजहां ने जिस बगावत और फितने को दबाने की कोशिश की थी, दारा शिको ने फौजी मुजाहिरा करके इसे और भी भड़का दिया था और मामला इतना बढ़ गया था कि काबू से बाहर हो गया। दारा शिको का वो लश्कर जो सुलेमान शिको, जसवंत सिंह और कासम खान की सरकर्दगी में रवाना किया गया था, उसने बनारस के करीब शाह शुजा के इस लश्कर को शिकस्त दे दी जो दिल्ली की जानब बढ़ रहा था
اور شاہ شجاع شکست کھانے کے بعد بنگال کی طرف بھاگ گیا۔ شاہ شجاع کی اس شکست میں چونکہ اورنگزیب اور مراد دونوں کو اپنا مستقبل دکھائی دے رہا تھا، لہذا ان دونوں نے سمجھ لیا کہ اب جنگ کے بغیر دارا شکوہ کے پنجے سے نجات کی کوئی صورت نہیں۔ چنانچہ اورنگزیب عالمگیر نے دکن سے روانہ ہونے سے قبل شہزادے مراد کو لکھا کہ اگر ہم دونوں نے الگ الگ مقابلہ کیا تو ہمارا بھی حشر وہی ہوگا جو شاہ شجاع کا ہوا ہے۔ چنانچہ آپس میں یہ طے پا گیا کہ دونوں بھائیوں کی فوجیں مالوا میں متحد ہو جائیں گی اور پھر دونوں مل کر دارا شکوہ کا مقابلہ کریں گے۔ چنانچہ مالوا پہنچنے کے بعد جب مراد کا لشکر بھی اورنگزیب کے لشکر کے ساتھ آن ملا تو یہ دونوں لشکر لے کر آگے بڑھے۔ اورنگزیب عالمگیر نے جسونت سنگھ سے کہلوا بھیجا کہ ہمارا مقصد جنگ کرنے کا نہیں ہے، بلکہ ہم اپنے باپ کی زیارت اور قدم بوسی کے لیے آ رہے ہیں۔ تم کو چاہیے تم ہمارے ہم رکاب بن جاؤ، اگر ایسا نہیں بھی کر سکتے تو ہمارے راستے سے ہٹ جاؤ تاکہ خواہ مخواہ خون ریزی نہ ہو۔ جسونت سنگھ کے انکار کے بعد اجین کے قریب 1658 عیسوی میں دونوں لشکروں میں بڑی خون ریز جنگ ہوئی۔ راجپوتوں نے بڑی دلیری کے ساتھ اورنگزیب عالمگیر کا مقابلہ کیا مگر انہیں شکست ہوئی۔ راجہ جسونت سنگھ بھاگ گیا اور اورنگزیب عالمگیر کا فتح مند لشکر گوالیار کے راستے آگرہ کی جانب آگے بڑھا۔ دارا شکوہ کو جب آگرہ میں اس شکست کی اطلاع ملی تو وہ بلبلا اٹھا۔ اس کو اپنی بادشاہی خطرے میں نظر آنے لگی، کیونکہ وہ تخت نشینی سے قبل ہی اپنے آپ کو بادشاہ سمجھنے لگا تھا۔ شاہ جہاں نے کئی مرتبہ دارا شکوہ کی اس کے بھائیوں کے ساتھ صلح کرانے کی کوشش کی، لیکن ہر مرتبہ دارا شکوہ نے انکار کر دیا، کیونکہ اب وہ بھائیوں سے صلح نہیں کرنا چاہتا تھا بلکہ وہ ان کو سزا دینا چاہتا تھا۔ دارا شکوہ کے راجپوت لشکر کو اگرچہ بری طرح شکست ہو چکی تھی، لیکن اب بھی اسے اپنے ٹڈی دل فوج اور بے انداز سامان حرب پر ناز تھا۔ وہ اپنے عظیم لشکر کو لے کر بھائیوں کے مقابلے کے لیے آگے بڑھا۔ دارا شکوہ کے پاس تقریباً 1 لاکھ سوار اور بے شمار ہاتھی تھے، اور اورنگزیب اور مراد کے لشکر میں مجموعی طور پر 40,000 سے زیادہ سوار نہ تھے، لیکن فرق یہ تھا کہ دارا شکوہ میدان جنگ کا مرد نہ تھا۔ اس کے برخلاف اورنگزیب اور مراد دونوں لائق ترین سپہ سالار تھے۔ دونوں لشکروں میں مقابلہ شروع ہوا۔ ایک طرف سپاہ کی کثرت اور بے ترتیبی تھی، دوسری جانب فوج تو کم تھی مگر اسے اورنگزیب اور مراد جیسے 2 بے نظیر سپہ سالار حاصل تھے جو بڑے سلیقے کے ساتھ اپنی فوج کو لڑا رہے تھے اور یہ سمجھ رہے تھے کہ آج اسی میدان میں ان کی موت اور زندگی کا فیصلہ ہونے والا ہے۔ دونوں نے دارا شکوہ کی فوج کے قلب میں گھس کر اسے منتشر کر دیا، اور ان کی جرت اور بہادری نے دارا شکوہ کے اس لشکر کے چھکے چھڑوا دیے جو ان کی فوج کے مقابلے میں 3 گنا تھا۔ دارا شکوہ میدان جنگ سے فرار ہونے کے بعد آگرہ کے قلعے میں آیا اور شرم کی وجہ سے باپ کے سامنے بھی نہ گیا اور اپنے بیوی بچوں کو لے کر دہلی کی طرف بھاگ گیا۔ اس فتح کے بعد اورنگزیب اور شہزادے مراد نے آگرہ کے شہر کے سامنے اپنے خیمے لگا دیے۔ عمالے حکومت اور امرائے سلطنت نے مبارکباد اور نظریں پیش کرنا شروع کر دیں۔ خود شاہ جہاں نے اورنگزیب کے لیے ایک تلوار بھیجی جس پر عالمگیر کا خطاب کندہ تھا۔ اس فتح اور کامرانی کے بعد اورنگزیب عالمگیر کے سامنے اہم ترین مسئلہ باپ کا تھا کہ وہ باپ کے معاملے پر کون سا قدم اٹھائے۔ شروع میں تو اس کی خواہش یہی تھی کہ تاج و تخت دوبارہ اپنے باپ کے حوالے کر دے، لیکن وہ یہ بھی اچھی طرح جانتا تھا کہ اگر باپ کو دوبارہ تخت پر بٹھا دیا گیا تو حکومت پھر دارا شکوہ کے ہاتھ میں چلی جائے گی، اور دارا شکوہ کے ہاتھ میں حکومت جانے کا مطلب یہی تھا کہ دارا شکوہ اسے اور اس کی اولاد کو زندہ نہیں چھوڑے گا۔ اس مسئلے پر اچھی طرح غور و فکر کرنے کے بعد اورنگزیب اس نتیجے پر پہنچا کہ بادشاہ جو دارا شکوہ کے ہاتھ میں کٹ پتلی بنا ہوا ہے، اسے دوبارہ اختیارات دینے کے معنی یہی ہوں گے کہ نہ صرف حکومت دوبارہ دارا شکوہ کے ہاتھ میں چلی جائے گی بلکہ نئے سرے سے بھائیوں میں ایک ایسی خانہ جنگی برپا ہوگی جس کے بعد کوئی تعجب نہیں کہ حکومت مغلیہ کی بنیادیں ہل جائیں گی۔
لہذا بہتر یہی ہے کہ مزید خانہ جنگی اور تباہی سے ملک کو بچانے کے لیے بادشاہ کو تخت و تاج سے علیحدہ رکھا جائے اور اسے آگرہ کے قلعے میں نظر بند کر دیا جائے۔ اس فیصلے کے بعد اورنگزیب نے باپ کو ایک معذرت کا خط لکھا جس میں ان تمام مشکلات اور پریشانیوں کو بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا جو محض دارا شکوہ کی محبت میں بادشاہ کے غلط طریقہ کار کی وجہ سے پیش آئی تھی۔ نیز اپنے خط میں اس نے بادشاہ کو یقین دلایا کہ آگرہ کے قلعے میں شاہانہ زندگی گزارنے کے لیے جس اسباب اور سامان کی ضرورت ہوگی وہ ہر وقت مہیا رہے گا۔ اورنگزیب نے بادشاہ کو جو معذرت نامہ لکھا تھا اس کے جواب میں بادشاہ نے اورنگزیب کو اپنے پاس بلوایا۔ اورنگزیب بادشاہ کے پاس جانے کے لیے بھی تیار ہو گیا تھا، مگر امرائے سلطنت کی مخالفت کی بنا پر اورنگزیب نے اپنا ارادہ بدل دیا۔ دہلی پر قبضہ کرنے کے بعد دارا شکوہ کو گرفتار کر کے قید کر دیا گیا۔ اورنگزیب عالمگیر کی تخت نشینی کی تاریخ اگرچہ مقرر ہو چکی تھی، لیکن اسے اتنی فرصت بھی نہ ملی کہ وہ شاہ جہان آباد کے قلعے میں داخل ہو سکے۔ لہذا 1658 عیسوی میں ایک باغ میں اس کی تخت نشینی محض رسمی طور پر سر انجام دی گئی۔ اس کے بعد اورنگزیب عالمگیر فوجوں کی ترتیب میں مصروف ہو گیا، یعنی اورنگزیب عالمگیر کو اتنا بھی موقع نہ مل سکا کہ وہ تخت نشینی کی رسم کو بھی اطمینان اور سکون کے ساتھ سر انجام دے سکتا۔ شاہ جہان تخت و تاج سے محروم ہونے کے بعد تقریباً 7 سال آگرہ کے قلعے میں نظر بند رہا۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ اورنگزیب عالمگیر نے اس کے آرام اور راحت کا شاہانہ انتظام کرا دیا تھا، لیکن جو روحانی تکلیف شاہ جہان کو پہنچی تھی اس کی تلافی شاہانہ سامان اور آرام و آرائش کے لوازمات سے نہیں ہو سکتی تھی۔ شاہ جہان کو تخت و تاج سے زیادہ اس کی اولاد کا غم تھا۔ خدا نے اسے 4 بیٹے دیے تھے، لیکن آگرہ کے قلعے میں نظر بند ہونے کے بعد مرتے دم تک ان 4 بیٹوں میں سے کسی ایک کی بھی شکل دیکھنا اسے نصیب نہ ہو سکی۔ اس بادشاہ کی زندگی کے آخری ایام نہایت ہی دردناک اور عبرت انگیز تھے۔ غرض یہ کہ 1660 عیسوی کو شاہ جہان انتقال کر گیا اور اس کی وصیت کے مطابق ملکہ ممتاز کے محل کے مقبرے میں سپرد خاک کر دیا گیا۔